है हम लोगों पे हर आन। फिर एक बरस बाद है एक माह की मेहमान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 5 न्यूज़ HD और प्ले एंटरटेनमेंट HD से आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब रोज़ाना की तरह माह रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी बराह रास्त इफ्तार नशरियात रहमत रमज़ान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पाकिस्तान में है 23 रमज़ानुल मुबारक और जुम्मतुल मुबारक का दिन है। मुमकिना तौर पर जुम्मतुल विदा भी है और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने 24वें रोज़े की अफ्तार करेंगे। एक बार फिर आपके सामने रूहानी कैफ सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं, इस उम्मीद, इस तमन्ना, इस आरज़ू, इस ख्वाहिश, बल्कि इस यकीन के साथ कि आप घर बैठे हमारी नशरियात के ज़रिए माह रमज़ान मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर सकेंगे। मतलब नाज़रीन, आज मैं जिस मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ वह है जुम्मतुल विदा या जुम्मतुल वदा और जुम्मतुल मुबारक। वैसे पूरा साल यानी कमोबेश 54 के करीब जुमे के दिन आते हैं हमारे पूरे साल में, और जुमे का दिन मोमिनों की ईद का दिन कहा गया है। तो हर जुमे का दिन वो अफजल तरीन दिन है, यानी साल के या हफ्ते के जो 7 दिन हैं उसमें सबसे अफजल तरीन दिन जुम्मे का है। और हर हफ्ते में एक मरतबा आता है। अगर 52 या 54 हफ्ते होते हैं, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है अभी कैलकुलेशन के हिसाब से, तो जितने भी हफ्ते आते हैं उसमें जुमे का दिन आता है। तो 52 या 54 ईदें हमें मिलती हैं पूरा साल। और मोमिनों की ईद का दिन क्यों कहा गया कि इसी दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तख्लीक फरमाया, जो कि पहले नबी हैं। इसीलिए बाज़ लोग इस पर ही इस्तिदलाल करते हैं और बताते हैं कि जिस दिन आदम पैदा हुए वो जुमे का दिन और मोमिनों की ईद का दिन है, तो जिस दिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए वो 12 रबीउल अव्वल कितनी बड़ी ईद का दिन होगा। जुमेतुल विदा का दिन जो है उसको भी ख़ास अहमियत हासिल है, लेकिन इस हवाले से कि माह रमज़ान मुबारक में जब जुमे का दिन आता है तो वैसे ही जुमे के दिन इबादत का सवाब बहुत ज़्यादा है। दुरूद पाक पढ़ने की बड़ी फजीलत है, कुरान पाक की तिलावत की बड़ी फजीलत है। कुरान पाक की बात सूरतें, सूरह काफ, सूरह वाक़िया, सूरत जुमा, इनकी काफ़ी फजीलतें बयान की गई हैं जुमे के दिन पढ़ने से। लेकिन अगर यही जुमा रमज़ान मुबारक में आ जाए तो फिर रमज़ान में तो वैसे ही एक नेकी का सवाब कई गुना ज़्यादा है। एक रकत पढ़ी तो 10 रकात का सवाब, एक फ़र्ज़ पढ़ा तो 10 फ़र्ज़ों का सवाब, एक सुन्नत पढ़ी तो 10 सुन्नतों का सवाब, 1 रुपया खैरात की तो 10 रुपये खैरात का सवाब। तो अब उसमें अगर जुम्मा का दिन आ जाए तो फिर आपका जो सवाब है, मेरा जो सवाब है, वो मल्टीप्लाई हो जाता है। अब रमज़ान में अगर जुम्मे का दिन आ जाए और उसमें दरूद पाक पढ़ें, वैसे ही दरूद पाक की फजीलत, फिर जुम्मे को और फजीलत, फिर वो जुम्मा जो रमज़ान में आए इसकी और फजीलत होती है। अच्छा, इस बार जो जुम्मा या जुम्मतुल वदा का जो दिन है, जो आज का दिन है पाकिस्तान में, उसमें एक छोटी सी कन्फ्यूजन है। कन्फ्यूजन तो नहीं कहेंगे बल्कि फजीलत के एतबार से देख लें। मुकाबला है मोहब्बतों का, सवाब का, अजर का, कि हो सकता है कि अगला हफ्ता जब जुमे का दिन आए तो या तो वो ईद का दिन हो या फिर वो 30वां रोज़ा हो तो चांद रात हो। यानी अगर जुमेरात को चांद नज़र आ गया तो ईद का, तो फिर जुमे को ईद होगी, तो फिर आज का जो जुम्मा है वो जुम्मतुल वदा हो गया। अगर जुमेरात को चांद नज़र नहीं आया तो फिर अगला जो जुम्मा है वो 30वां रोज़ा भी होगा रमज़ान का और आखिरी जुम्मा भी होगा। अच्छा, जुम्मतुल वदा इस हिसाब से भी कहते हैं कि न जाने, ये मैं आपको तरगीब के लिए कह रहा हूँ कि न जाने अगला रमज़ान हम इस दुनिया में हो ना हो, और फिर हमें ऐसा आखिरी जुमा कि जाते आते रमज़ान रुखसत हो रहा है, फजीलत वाला दिन जुमे का मिला, जुमे की नमाज मिली, ये सब सातें, ये बरकतें हमें मिलेंगी या नहीं मिलेंगी। तो आज लोगों ने मस्जिद में सलात व सलाम पढ़ा, कुरान पढ़ा, आवाज़ सुनी और इमाम साहब ने दुआएं करवाई। लोग रो रहे थे कि रमज़ान जा रहा है, अगला जुमा हो सकता है कि जब हम पढ़ने के लिए जाएं तो हम खा पी रहे हों, हम रोज़े से ना हों। तो इसलिए एक मलाल है, एक दुख है कि माह रमज़ान का ये आखिरी जुमा है। बहरहाल जुमे का दिन अभी बाकी है, अज़ान मगरिब तक इबादत करें, दुआ करें। मुझ खाकिसार को भी अपनी दुआ में याद रखें। 20 साल मेरे रमज़ान ट्रांसमिशन के मुकम्मल होने जा रहे हैं, तो दुआ करें ये
یہ سلسلہ جاری رہے اور اسکرین پہ ہم نظر آتے رہیں ہر رمضان میں. اسی طرح سے ہماری ٹیم کے لیے بھی دعا کریں. ہمارے کیمرہ مین کھڑے رہ کے ٹرانسمیشن کرتے ہیں, ان کے لیے دعا کریں. ہمارے پروڈیوسر, ڈائریکٹرز, ان کے لیے دعا کریں. ایم سی آر میں, پی سی آر میں جو لوگ ہیں ان کے لیے دعا کریں. ساتھ ہی ہمارے آنرز کے لیے, ارائیں صاحب کے لیے, پوری ٹیم کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ اختتام پہ نام لے کے سب کے لیے انشاءاللہ دعا بھی کریں گے. لیکن آپ اپنی دعا میں یاد رکھیں, میں دل سے آپ سب کو دعا دیتا ہوں کہ اس طرح کی رمضان کی بہاریں, کروڑوں ساعتیں آپ کو ملتی رہیں. اسی طرح سے گھر خوش و خرم رہیں, آپ کے رحمتیں و برکتیں رہیں. اسی طرح ہم افطار اور سحر کے مزے لیتے رہیں. چلتے ہیں اپنے رن ڈاؤن کی طرف, اور نبیوں کی باتیں میں انشاءاللہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ کریں گے. علامہ ناصر شاہ صاحب احتیاط لازم ہے میں ہمارے حکیم شاہ نذیر بیان کریں گے جگر کی بیماریاں. افطار مزیدار میں آج شیف اسد بنانے جا رہے ہیں بادامی قورمہ. ایک نیکی میں ہمارے بہت ہی محترم احمد شاہ صاحب آئیں گے. وہ حیا فاؤنڈیشن ہماری ایک این جی او ہے, بہت کام کر رہی ہے غریبوں کے لیے, مسکینوں کے لیے, فقیروں کے لیے اور مستحق افراد کے لیے. ان سے ملاقات کروائیں گے. عالم ٹائم میں آج گفتگو ہوگی بدشگونی اور تہمات پر, یعنی وہم پر. ورفانہ اللہ کا ذکر میں انشاءاللہ نعت خوانی. رونق افطار میں آج کا وظیفہ اور قبولیت کے لمحات میں مناجات اور دعا ہوگی. ایک بار پھر ان تمام کرم فرماؤں کا شکریہ جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. میرے دائیں ہاتھ پر ہے یونیک بائک کا شکریہ کہ یہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اور یونیک بائک کا میں اس لیے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بائک جو ہے وہ ہمارے نوجوانوں کے لیے بہت ہی زیادہ ایسی سواری ہے کہ جو سوٹیبل ہے. اور آج کل جو ٹریفک کا عالم ہے اس میں موٹر بائک جو ہے نا وہ بہت ہی ضروری ہو گئی ہے. گھر میں اگر گاڑی ہے بھی تو ایک موٹر بائک کا ہونا ضروری ہے. بس احتیاط سے چلائیں, ہیلمٹ پہن کے چلائیں, اور اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرے. تو یونیک بائک آپ کا شکریہ. زبیر گھانگرا صاحب, اللہ آپ کو جمعۃ الوداع اور رمضان کی بہاریں دکھاتا رہے. اور یہ ہمارے ساتھ پورا سال تعاون کرتے ہیں یونیک بائک والے. تو رمضان میں خصوصی تعاون ہوتا ہے, تو خصوصی تعاون ہوتا ہے تو خصوصی شکریہ. ساتھ ہی میرے بائیں ہاتھ پہ بھی بائک ہے, اور یہ بائک آپ دیکھ رہے ہیں بلو اینڈ وائٹ. یہ آج سے 5-7 سال پہلے پاکستان میں نظر نہیں آتی تھی, لیکن اب نظر آ رہی ہے کیونکہ یہ الیکٹرک موبیلٹی ہے, یعنی یہ الیکٹرک سے چلنے والی بائک ہے. چارج کر لیں, اس کے بعد چلاتے رہیں. ماحولیات کا بھی آج کل کافی زور دیا جا رہا ہے پوری دنیا میں, تو اس کا مسئلہ ہے. تو یہ دھواں نہیں چھوڑتی, تو ماحولیات کے اعتبار سے بھی بہتر ہے. اور پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, ہو گیا ہے, ہوتا رہے گا لگتا ہے, تو اس پہ پیٹرول نہیں لگتا. یہ چارج کریں اور چلائیں. تو کراؤن کی یہ بائک ہے, کراؤن کا شکریہ جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اچھا, کراؤن صرف الیکٹرک بائکس نہیں بناتا, بلکہ آج کل سولر انرجی کا زمانہ ہے. بجلی کی بچت کرنے کے لیے پوری دنیا میں سولر انرجی بجلی کا سب سے زیادہ چلنے والا متبادل نظام ہے. تو کراؤن سولر انرجی کا بھی شکریہ, اور کراؤن کا شکریہ کہ وہ سولر انرجی کے پینلز بھی یہاں پہ انہوں نے ڈسپلے کی, ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. تو ضرور سولر انرجی کی طرف جائیں. بینگلورز میں, مسجدوں میں, مدارس میں, کورٹس میں, سرکاری اداروں میں, گاؤں میں, گوٹھوں میں, ٹیوب ویلز میں, ہر جگہ سولر چل رہا ہے. ساتھ ہی آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں ہمارے ساتھ ڈاکٹر شہباز علی ملک صاحب تھے. یہ پاپولر کے روح رواں ہیں, پاپولر گروپ کے. تو پاپولر گروپ کا شکریہ. ان کی کافی پروڈکٹس ہیں. این ایس ایم ان کا ایک برانڈ ہے جو کہ ریلیٹ کرتا ہے ٹیکسٹائل سے, اور ساتھ ہی مازا جوس بھی انہی کا ہے. باقی سیمنٹ میں بھی ان کا کام ہے, ڈیری فارمز بھی ہیں ان کے. تو پاپولر کا شکریہ کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. تو میں اس لیے ان سب کو دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں کہ ایک دوسرے کو دعائیں دیتے رہنی چاہیے. باقی ہم الجنت کا جو کہ بلڈرز اینڈ ڈیولپرز ہیں ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں روزانہ, تو آج بھی شکریہ ادا کریں گے. استاسی ریسٹورنٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور بالکل کیونکہ وہ ہمارا افطار مزیدار کا سیگمنٹ جو ہے نا وہ پورا استاسی کے تعاون سے ہوتا ہے. تو کراچی کے علاقے ڈیفنس فیس 8 میں واقع ہے, اور ان کا ایمبیانس بھی اچھا ہے, ماحول بھی اچھا ہے, اور ذائقے والی ڈشیں سحر و افطار میں. اور ساتھ ساتھ بفے کے شوقین استاسی ضرور وزٹ کریں. متم شنواری کا شکریہ, حیدرآباد آٹوبان روڈ پر متم شنواری. ان کا مینو بھی آپ کے سامنے ہے. کاکٹیل, چائے, تمام باربیکیو کی ڈشز, فاسٹ فوڈ, کڑھائی فرائی یعنی کہ کانٹیننٹل, ہر چیز موجود ہے. تو کراچی والے جائیں لانگ ڈرائیو پہ, متم شنواری ضرور وزٹ کریں. شیڈو گروپ آف کمپنیز کا شکریہ. واصف بھائی آپ کے تعاون کا شکریہ. ان کے کار کے شو رومز بھی ہیں, بلڈرز بھی ہیں, ڈیولپرز بھی ہیں, ریئل اسٹیٹ کا بھی کام ہے. تو شیڈو گروپ کا شکریہ, ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں.
साथ ही फैज़ान स्टील का बहुत बहुत शुक्रिया, मैं मशकूर व ममनून हूँ। हाजी आसिफ साहब, आपका, आपने पहली बार हमारे साथ इस मोहब्बत का इजहार किया और भरपूर इजहार किया। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। फैज़ान स्टील पाकिस्तान की बुनियादों को मजबूत करनी है और इमारत अच्छी तभी तामीर होगी जब इसकी बुनियाद मजबूत होगी। बाकियों का भी इंशाल्लाह शुक्रिया अदा करता हूँ। वे वाटर का शुक्रिया, न्यू टाउन बेकर्स का शुक्रिया जो हमारे लिए इफ्तार भेजते हैं, SK बिल्डर्स एंड डेवलपर्स का शुक्रिया, GFS बिल्डर्स का शुक्रिया, इरफान वाहिद भाई, अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रहें, आबाद रहें और काम आपका चलता रहे। सबके रिस्क में बरकत की दुआ है। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद।